एवरीवन, जिन लोगों के जहन में ये बात है कि हम इटालियन ज़बान कभी नहीं सीख पाएंगे, हम इटालियन ज़बान सीखने की कोशिश तो करते हैं पर हम नाकाम हो जाते हैं हर दफ़ा। पहले तो ये बात अपने जहन से निकाल दें कि सामने वाला बंदा बड़ी स्पीड से इटालियन बोलता है, मुझे कब इटालियन आएगी। ठीक है, तो आस्ता आस्ता जब जब टाइम गुजरेगा आपको भी इंशाल्लाह इटालियन बोलना आ जाएगा। तो आज का जो लेसन है बहुत ही इम्पोर्टेंट है। आज के लेसन में मैं ऐसे अल्फाज लेकर आया हूँ, एक अल्फाज है देवे और दूसरा अल्फाज है दुवे। ठीक है, इन दोनों अल्फाज की मदद से हम छोटे छोटे फ़िक्रे बनाएंगे। ले जी, आज की न्यू लेसन का आगाज़ करते हैं। वीडियो को मुकम्मल देखना, अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक का बटन दबा देना। हमारे पास पहला अल्फाज है देवे। देवे इसरे, ऐसा ही होना चाहिए। देवे इसरे, कोई काम है, यहाँ कोई काम हो गया है, मैं किसी को इस तरह बोलता हूँ देवे इसरे कि ऐसा ही होना चाहिए। जिस तरह से पंजाबी चाहते हैं अक्सर कि इंज ही होना चाहिए। ठीक है जी। नंबर 2, देवे अंधारे, चलना होगा, भाई हूँ जाना होगा, देवे अंधारे। नंबर 3, देवे फारे, ज़रूर करो। एग्जाम्पल के तौर पर अगर मैंने किसी से कोई काम करवाना है तो देवे फारे, ज़रूर करो, लाजमी करो। अंडरस्टैंड। नंबर 4, देवे परेंद्रे, लेना चाहिए, कोई चीज़ लेनी चाहिए। कोई किसी ने मैं सुना सकना देवे परेंद्रे, लेना चाहिए, भाई लेना चाहिए कोई चीज़। नंबर 5, देवे पसारे, गुजरना होगा या गुजरना चाहिए। देवे पसारे, पसारे बोलते हैं गुजरने को। ये नंबर 2 सफ़ा, देवे फनीरे, इससे ख़त्म होना चाहिए। देवे फनीरे, फनीरे बोलते हैं ख़त्म होना। नंबर 2, देवे फिरमारे, दस्तखत करना ज़रूरी है, कि साइन करना लाजमी नहीं, ज़रूरी नहीं जी। देवे फिरमारे, फिरमारे बोलते हैं दस्तखत को, साइन करने को। नंबर 3, देवे फुंसिनारे, ये काम करना चाहिए, कोई चीज़ है, ठीक है, वो काम नहीं भी करती, कोई मोबाइल है, कोई भी चीज़ है, तो मैं किसी बंदे ने किसी मकैनिक ने ऐसा आख सकना देवे फुंसिनारे, ठीक है, कि ये काम करना चाहिए। फुंसिनारे बोलते हैं काम करने को। ठीक है। नंबर 4, देवे एसरे बैलो, ये खूबसूरत होना चाहिए। देवे एसरे बैलो, कोई चीज़ नहीं सही है, बदसूरत है, तो तुसी किसी ने ऐसा आख सकते हो देवे एसरे बैलो कि ये खूबसूरत होना चाहिए, क्योंकि सोहना होना चाहिए। नंबर 5, देवे रिपुजारे, इसे आराम करना चाहिए। रिपुजारे बोलते हैं जी आराम करने को, रेस्ट करने को। देवे रिपुजारे, कि इसे आराम करना चाहिए। अंडरस्टैंड जी। देवे रिस्पेतरे, एहतराम करना चाहिए। रिस्पेतरे बोलते हैं जी आराम करने को, रिस्पेक्ट करने को किसी की। देवे रिस्पेतरे। नंबर 2, देवे रिमानेरे, रहना चाहिए। देवे रिमानेरे। नंबर 3, देवे लशारे, छोड़ना लाजमी है, कोई काम है कोई भी है। देवे लशारे, लशारे बोलते हैं छोड़ने को, याद रखना। नंबर 4, देवे मंजारे, खाना चाहिए जी। अगर मैं कहूँ पीना चाहिए तो देवे बेरे, पीना चाहिए। नंबर 5, देवे मिलियोरारे, बेहतर करना होगा। देवे मिलियोरारे, एक अल्फाज है मेलियो, ठीक है, उसका मतलब है बेहतर। देवे मिलियोरारे, बेहतर करना होगा जी। देवे इम्परारे, सीखना चाहिए, कोई काम है। एग्जाम्पल के तौर पर उन तो मैं ना इटालियन सीख लो, तुसी नहीं सीखते। ठीक है। नंबर 2, देवे इंक्लूदरे, शामिल होना चाहिए। इंक्लूदरे बोलते हैं शामिल होने को। देखें, एक अल्फाज है इंक्लूदरे और दूसरा अल्फाज है जूंजरे, इन दोनों अल्फाज का मतलब सेम ही है, स्तेसो है, शामिल होना। नंबर 3, देवे उशीरे, मुझे बाहर जाना जी। नंबर 4, देवे शेंद्रे, मुझे नीचे आना होगा। एग्जाम्पल के तौर पर मैं छत में हूँ तो मैं किसी को इस तरह बोल सकता हूँ देवे शेंद्रे, कि मुझे नीचे आना होगा। शेंद्रे बोलते हैं नीचे आने को, उतरने को। अंडरस्टैंड। नंबर 5, देवे अतेंद्रे, इंतज़ार करना होगा। अगर आप एग्जाम्पल के तौर पर कस्तूरे जाते हैं, किसी ऑफिस जाते हैं, तो अगला बंदा आपको इस तरह बोल सकता है देवे अतेंद्रे, कि इंतज़ार करना होगा।
تیندرے بولتے ہیں انتظار کرنے کو۔ دیکھیں تیندرے اور اتارے ان دونوں الفاظ کا مطلب سیم ہی ہے، انتظار کرنا، پریشان نہیں ہو جانا۔ جی دیو جرارے، اسے مڑنا چاہیے، جرارے بولتے ہیں جی مڑنے کو، یاد رکھنا۔ نمبر 2 دیو گارنٹیرے، ضمانت دینا ضروری ہے جی، گارنٹیرے بولتے ہیں جی گارنٹی کو، ضمانت کو، یاد رکھنا گارنٹیرے۔ نمبر 3 دیو ونیرے، آنا چاہیے، دیو ونیرے وہی ہونا چاہیے تھا۔ نمبر 4 دیو اندارے ویا، اسے جانا چاہیے، دیو اندارے ویا۔ نمبر 5 دیو لورارے، اسے کام کرنا چاہیے جی۔ لے جی آگے ہم دیکھتے ہیں الفاظ ہے دووے، دووے الفاظ کا استعمال کس طرح کرتے ہیں وہ بھی ذرا ہم دیکھ لیتے ہیں، ویڈیو کے ساتھ جڑے رہنا۔ جی آگے یہ الفاظ ہیں ہمارے پاس دووے، دووے بولتے ہیں کہاں، دووے سے یہ دیس ہو، اب تم کہاں ہو۔ اسی اکثر کسی نے فون کری دیا تو پوچھی دا وہ تم کتنے میں، دووے سے یہ دیس ہو کہ اب تم کہاں ہو۔ آپ کسی کو اس طرح پوچھ سکتے ہیں یا اگلا بندہ آپ کو اس طرح پوچھ سکتا ہے۔ نمبر 2 دووے اندیامو، کہاں جانا ہے، وہ کتنے جانا ہے، دووے اندیامو۔ نمبر 3 دووے فائلا سپیزا، تم خریداری کہاں کرتے ہو، ٹھیک ہے، کوئی کسے مارکیٹ گیا ہوں کوئی کسے مارکیٹ گیا ہوں تو یہ بندہ تو اس طرح کوئی بندہ تو سوال کر سکتا ہے، دووے فائلا سپیزا، سپیزا بولتے ہیں خریداری کرنے کو۔ نمبر 4 دووے فارے، کہاں کرنا ہے، دووے فارے وہ کتنے کرنے بھائی، کوئی کام میں کوئی بھی ایگزامپل کے طور پہ۔ نمبر 5 دووے می آئی ویستو، تم نے مجھے کہاں دیکھا، وہ تم منو کتنے ویکھیا ہے، دووے کہاں می آئی ویستو، وہ منو ویکھیا ہی۔ لے جی آگے جی دووے اورا، اب کہاں، دووے اورا۔ نمبر 2 دووے او جی، آج کہاں۔ نمبر 3 دووے ارواتے، تم کہاں تھے، وہ تم کتنے سی، دووے ارواتے۔ نمبر 4 دووے ایرا، کہاں تھا، دووے ایرا کہاں تھا جی۔ نمبر 5 دووے کوی، یہاں کہاں، دووے کوی، دووے کہاں، کوی یہاں۔ آگے جی دووے ناتو، تم کہاں پیدا ہوئے۔ اگزامپل کے طور پر کوئی بندہ آپ کو کہتا ہے کہ دووے ناتو، کہ تم کہاں پیدا ہوئے، آپ بتا سکتے ہیں پاکستان، انڈیا، کہیں بھی، ٹھیک ہے۔ نمبر 2 دووے نچساریو، کہاں ضروری ہے، دووے نچساریو۔ نمبر 3 دووے وہی اندارے، آپ نے کہاں جانا ہے، دووے وہی اندارے، میں تسی کتنے جانا ہے۔ نمبر 4 دووے ایرا دیو اندارے، جہاں مجھے جانا ہے، دووے ایرا دیو اندارے، کہ جہاں مجھے جانا جی۔ نمبر 5 دووے گواردی، جہاں آپ دیکھتے ہیں، دووے گواردی، کہاں آپ دیکھتے ہیں یا جہاں آپ دیکھتے ہیں۔ لے جی اینڈ والا صفحہ جی آگے دووے صحیح، تم کہاں ہو، دووے صحیح۔ اگزامپل کے طور پر میں کسی کو فون کرتا ہوں تو میں کسی کو اس طرح پوچھ سکتا ہوں کہ دووے صحیح، کہ تم کہاں ہو جی۔ نمبر 2 دووے وی، تم کہاں رہتے ہو، دووے وی۔ نمبر 3 دووے آبیتی، تم کہاں رہتے ہو جی۔ دیکھیں اب ان دونوں الفاظ کا مطلب سیم ہی ہے، دووے وی کہ تم کہاں رہتے ہو، دووے آبیتی کہ تم کہاں رہتے ہو جی۔ جی اگر تمہارا بندہ اس طرح پوچھ لوے تو پریشان نہیں ہو جانا، آبیتی تے وی ان دونوں الفاظ کا مطلب ہے سیم، کہ تم کتنے رہنا، انڈرسٹینڈ۔ نمبر 4 دووے لووری، تم کہاں کام کرتے ہو جی، دووے لووری کہ تم کتنے کام کرنا ہے، تسی کسی نے اس طرح پوچھ سکتے ہو۔ نمبر 5 دووے می پورتی، تم مجھے کہاں لے کر جا رہے ہو، کہ تم انہوں کتنے پہ کرنا ہے، دووے می پورتی، انڈرسٹینڈ۔ یہ آج کے نیو لیسن میں آج ہم نے دووے اور دیوے ان دونوں الفاظ کا مطلب سیکھا کہ ان دونوں الفاظ سے فکرے کس طرح ہم بنا سکتے ہیں۔ تو امید کرتا ہوں کہ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی، اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کر دیں، شیئر کر دیں دوستوں کے ساتھ۔ ملتے ہیں کہ نیکسٹ ویڈیو میں، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔